की आवाज निकली है। आपको क्या है? जितने लोग खुदा के बेटे यीशु पर ईमान लाते हैं, बाइबल कहती है वो यीशु के शागिर्द हैं। मुझे नहीं लग रहा कि आप गवाह हैं। बोल सकते हैं मैं यीशु का गवाह हूं। जोरदार तालियां बजाइए पावरों के लिए। वो आपको डिलीट कर रहा है। हालेलुया। और सुनेगा बाइबल कहती है जो यीशु का दुआ है वो बहुत सेंसिटिव और दिलेर भी है। दोनों अलग अलग हैं। कमजोर सेंसिटिव एहसासमंद और दिलेर भी है। आपके अंदर जो बोलने की ताकत है ना वो आप नहीं। पौलुस कहता है मैं ना जिंदा रहा मुझे मेरा यीशु जिंदा है। शेरे बबर यहूदा का। और जब आप ऐसा सोचते हैं तो आप गवाही के लिए तैयार हैं। सो आइए आज हम बाइबल मुकद्दस से ईदे पेंटिकॉस्ट के ताल्लुक से सीखेंगे कि आज हमें खुदा क्या सिखाता है। रसूलों के अमाल, रसूलों के अमाल जरा देखिएगा जिनके पास बाइबल मुकद्दस है। बाब नंबर 1 रसूलों के अमाल बाब नंबर 1 आयत नंबर 8 को हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। रसूलों के अमाल बाब नंबर 1 आयत नंबर 8 से कलाम में खुदा में लिखा है लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर बोलिए आमीन। मुत्तफिक हैं मैं यीशु का गवाह हूं। अब बोलेंगे जोर से मैं यीशु का। प्रेज़ गॉड। ईदे पेंटिकॉस्ट पे क्या वाकया हुआ इससे पेशतर कि हम ईदे पेंटिकॉस्ट पर चले हम जरा वापस उस जगह चले जहाँ यीशु मसीह ने कोई बातें की हमसे। आप जरा ये देखिएगा कि बाइबल मुकद्दस में क्या क्या बातें लिखी है। पहले आयत नंबर 8 की तरफ तवज्जो करें। आयत नंबर 8 क्या कह रही है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि यीशु मसीह अपने शागिर्दों से मुखातिब हुआ और उन्हें कह रहा है लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाज़िल होगा फिर तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे। वाह, जिस तरह का यीशु मसीह खुद है उस तरह के गवाह भी तैयार कर रहा है। आपको याद होगा यीशु मसीह ने जब पहली बार हैकल के अंदर हवाला पढ़ा यशायाह नबी का सहीफा सबसे प्यारा और खूबसूरत हवाला यीशु ने कहा खुदावंद का रूह, खुदावंद का रूह। जब उसने कहा कि तुम गवाही देने के लिए जाओ ठहरे रहना जिस वक्त तुम्हें खुदा का रूह मिले तब कहना कि खुदावंद का रूह मुझ पर है। हालेलुया। एक गवाह के पास रूह भी होना जरूरी है। हालेलुया। सो आइए थोड़ा सा आगे चलते हैं कि जब यीशु मसीह आसमान को उठा लिया गया क्या ये लिखा हुआ है यहाँ पर आयत नंबर 9 में लिखा हुआ है। इसी आयत को थोड़ा आगे लेके चलते हैं। आयत नंबर 9 में लिखा है ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदरी ने उसे उनकी नजरों से छुपा लिया। यीशु मसीह शागिर्दों से बातें करते करते आसमान पर साउथ पर आगे चले गए। आगे बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब ये अकेले रह गए शागिर्द तो फिर ये दिन रात दुआएं करते थे क्योंकि यीशु ने कहा था मैं जाता हूँ बाप के पास दूसरा मददगार है उसे भेजना। ये सब के सब यीशु के जाने के बाद एक जगह जमा थे और ये दुआ में ठहरते थे और जब ये दुआ में ठहरते थे तो यही कहते थे कि हमें खुदावंद उस वादे के मुकम्मल होने का इंतजार है। मैं वहां नहीं था लेकिन दुआ में वो जरूर ठहरे हुए थे। अब वो क्या बात करते थे ये यीशु जानते हैं या फालतू भी जानते हैं। यहां पर लिखा हुआ है आयत नंबर 15 में बाब नंबर 1 और इन्हीं दिनों पतरस भाइयों में जो तकरीबन 120 शख्सों की जमात थी खड़ा होकर कहने लगा
रॉन्ग फिगर जो लिखा गया है, जो दुआ में ठहरते थे 120 की जमात थी। आपकी बाइबल में ये लिखा है कितनी जमात थी जी? 120 की जमात ये थी कि जो खुदा के बेटे यीशु पर ईमान लाए, कि वो हमारे गुनाहों के लिए मारा गया, दफन किया गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और हमने उसे देखा। ये 120 की जमात की गवाही थी और वहां पर खड़े हुए थे, लेकिन इंतजार कर रहे थे, क्योंकि यीशु ने कहा था कि तुम मेरे गवाह हो, यहूदिया से लेकर दुनिया की इंतहा तक, यरूशलेम से शुरू करना, दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह हो। लेकिन बाइबल में एक और किस्सा लिखा है, इन्हें रोक दिया गया कि अभी ना जाना, अभी गवाही भी देनी है लेकिन अभी ना जाना, क्योंकि काम पूरा होना अभी बाकी है। तो हम जब बाइबल मुकद्दस में बातें सीखते हैं तो ये बहुत ख़ास बातें हैं। आइए मैं चाहता हूँ कि हम बाब नंबर 1 से आयत नंबर 2 से हम पढ़ना शुरू करें, ताकि जो आज खुदा हमें सिखाने वाला है हमें कसरत की बरकत मिले। उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था, रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जाहिर भी किया, चुनाचा वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर, यरूशलेम से बाहर। मैं दोबारा जरा आयत को पढ़ूंगा, जरा तवज्जो से सुनिएगा, बहुत खास बात यहाँ पर लिखी हुई है। आयत नंबर 2 को दोबारा पढ़ रहा हूँ, सुनिए। उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था, जिन्हें उसने, वो 12 के 12 रसूल जिसे चुना गया था, लिखा है रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। आयत नंबर 3 में लिखा है उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जाहिर भी किया, चुनाचा वो 40 दिन तक उन्हें नजर, मसलूब होने के बाद यीशु मसीह जब जी उठा तो 40 दिन तक उन्हें नजर आता रहा। कौन? जो यीशु के शागिर्द थे, गवाह बन रहे थे, उन्हें वो नजर आता रहा। और कलाम मुकद्दस में आगे लिखा है और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा। अगली आयत बड़ी गौर और फिक्र वाली आयत है, आयत नंबर 4। और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ। क्यों ना जाओ? आगे आयत मुकम्मल ये हो रही है, बल्कि बाप के उस वादे के पूरे होने के मुंतजर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो। बाप के उस वादे का, हमें नहीं पता कि बाप का क्या वादा था, लेकिन आज हम उस बाप के वादे को भी सुने जिसे यीशु मसीह अपने शागिर्दों को जोर दे दे के सुनाता रहा। यूएल नबी की किताब बाप नंबर 2 आयत नंबर 28 को कोई तरह देखिएगा। यूएल नबी का सही फैसला निकालिए। करूंगा और तुम्हारे बेटे बेटियां नबूवत करेंगे और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब सुने, इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह में से उंडेलूंगा। और क्या होगा? जब मेरी रूह उंडेली जाएगी हर फर्द बशर पर, तो वो होगा क्या? वहां चमत्कार, मौजा, मिरेकल क्या होगा? जब यरूशलेम के अंदर यीशु मसीह का वहादाना इस्तकबाल किया गया, होशाना जब खुदावंद के नाम से आता है, मुबारक है वो, और वहां पर फकीर फरीसी कहते हैं उस्ताद आका इन्हें बोलिए चुप हो जाएं। यीशु ने कहा अगर ये चुप हो गए तो पत्थर चला उठेंगे। क्या उठेंगे? इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपने रूह में से उंडेलूंगा, तो आटे वट्टे नबूवत किया करेंगे। क्या करेंगे जी? तुम्हारे बच्चे, बेटे और बेटियां क्या करेंगे? आने वाले वक्तों के बारे में आगाही देंगे, क्योंकि वो अपने आप से नहीं, यीशु कहता है जो रूह मुझसे सुनेगा उसी की खबर देगा। वो नबूवत करेंगे और फिर जवान और बूढ़े, जवान रोया और बूढ़े ख्वाब देखेंगे, सारे पुरे जाओगे। ये वादा था। इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर, किसके बाद? खुदा के बेटे यीशु के मसलूब होने के बाद। इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह में से उंडेलूंगा, नाजिल करूंगा, भर दूंगा। ये बात यहां लिखी है। यीशु ने कहा तुम मेरे गवाह हो। यरूशलेम से शुरू करना,
لیکن ابھی اس نے منع کر دیا، رک جاؤ، باہر نہ جاؤ جب تک تم قوت نہ پاؤ۔ تم میرے گواہ، قوت والے گواہ بنو، ڈرنے والے نہیں، بزدل ہونے والے نہیں۔ آپ میں سے کتنے ہیں یسوع کے شاگرد بیٹھے ہیں؟ ذرا ہاتھ اوپر کریں گے۔ اور تھوڑی دیر پہلے آپ نے نعرہ مارا، میں یسوع کا گواہ ہوں، وہ کون لوگ تھے؟ ہاتھ اوپر کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، ہم میں سے ابھی وہ ہیں جن کو میں کہتا ہوں ہاتھ اوپر کرو، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں کہا یروشلم میں رک جاؤ، باہر نہ جانا۔ تو جن کو مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے وہ آپ ہی ہاتھ چکنے دیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں آگے کیا ہے۔ جب وہ وعدہ پورا ہوا، یہ ہاتھ وہ اٹھاتے ہیں جو خدا کے روح سے معمور ہیں، جن کے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اب آئیے ذرا عید پینتیکوست کے دن ہوا کیا، ذرا دیکھتے ہیں۔ باب نمبر 2، کس کو نیند آ رہی ہے اپنا ہاتھ اوپر کرنے فٹافٹ۔ اعمال کی کتاب، اپنے نکالیاں بجائیں پر آپ انجوائے کر رہے ہیں، پریز گاڈ۔ رسولوں کے اعمال باب نمبر 2 آیت نمبر 1 سے خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے۔ جتنے لوگ باہر بیٹھے ہیں یہاں پر میری آواز سن رہے ہیں، ہاتھ لگا کے بتا دیجیے گا، شکریہ۔ رسولوں کے اعمال باب نمبر 2 آیت نمبر 1 میں لکھا ہے، جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز ہے جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں، اور ان میں سے ہر ایک پر اور وہ سب روح القدس سے آگے کیا لکھا ہے، اور وہ روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی۔ ایک ایک لفظ کو غور سے سنیے گا۔ بھلائی اور رحمت خدا کی طرف سے، وہ منصوبہ آج آپ کے لیے۔ ذرا دوبارہ اٹھا کہہ سکتے میں یسوع کا شاگرد ہوں۔ اب جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھائے، آپ کو کہا یروشلم میں رکے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس ہے۔ آپ کو قوت کا لباس چاہیے۔ آپ کو کیا کہا گیا ان شاگردوں کی نسبت؟ انہیں کہا گیا جب تک باپ کا وہ وعدہ پورا نہ ہو۔ باپ کا وعدہ یہ تھا کہ میں اس کے بعد، یسوع کی مصلوبیت کے بعد، یسوع کے قبر میں رہنے کے بعد، یسوع کے جی اٹھنے کے بعد، یسوع کے میرے پاس دوبارہ آسمان پر آ جانے کے بعد میں وعدہ پورا کروں گا۔ آپ کو نہیں لکھی؟ اعمال کی کتاب باب نمبر 2 آیت نمبر 36 سے لے کر آیت نمبر 38 میں پڑھ لیں۔ پطرس رسول یہی کہتا ہے، وہ کہتا ہے باپ کے دائیں ہاتھ سے سر بلند ہو کر اس نے وہی روح بھیجا جس کا باپ نے وعدہ۔ ہاللیلویہ۔ ڈیفائن کیا گیا تصدیق کے ساتھ یوئیل نبی کے صحیفے کو نیت نامہ میں کہ خدا مجھے یسوع مسیح کا آنا کیوں ضروری۔ بائبل کہتی ہے یسوع مسیح نے انہیں کیا کہا، جب تک قوت نہ مل جائے یہاں سے باہر۔ عید پینتیکوست کا دن آپ لوگوں میں سے کئیوں کو خاص نہیں لگتا، لیکن بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے۔ ہمیں پتہ ہے ہم کرسمس مناتے ہیں، اس میں ایک ہمارے لیے بڑا ڈائلاگ مشہور ہے۔ بھائی صاحب معذرت ہے، ڈائلاگ کیا مشہور ہے؟ بڑا دن نیڑے سائیاں نے کوئی صاحب کرسمس ہمیں رٹا ہوا ہے، وہ بعد نواں سال بھی رکھتے ہیں۔ اب آگے عید پینتیکوست سے پہلے عید قیامت المسیح جسے ہم ایسٹر کہتے ہیں، وہ بھی پتہ ہے ہمیں کہ یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے مرا اور تیسرے دن مردوں میں سے، لیکن اس کے بعد پہلے پھلوں کی برکت کا دن، پہلے پھلوں کی قربانی کا دن، جس دن کلیسیا خدا کے حضور پیش کی جانی تھی، وہ روح والی کلیسیا عید پینتیکوست کے دن ہی پیدا ہوئی تھی۔ 120 کی جماعت روح میں پہلی کلیسیا بنی تھی۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے عید پینتیکوست کا دن بڑا خاص ہے۔ حالانکہ عید پینتیکوست جو ہے وہ 50ویں دن کا آ رہا ہے، اور یہ فصلوں کے پھل کی عید تھی جو ہم خدا کے حضور گزرانتے تھے۔ اور اس میں کیا ہوتا تھا، جتنے یہودی تھے وہ اس عید پر الگ الگ شہروں سے اس جگہ پر اکٹھے ہوتے تھے تاکہ ہم اس مذہبی فریضہ کو پیش کر سکیں، کام پورا کر سکیں، اور یہ عید میں ہم لوگ شامل ہوں۔ تو یروشلم میں عید کے موقع پر سارے کے سارے آئے ہوئے تھے۔ اب ذرا غور سے سنیے گا، ہمارے پاکستان کے اندر کتنے صوبے آپ کو یاد ہوگا؟ ہاں کتنے ہو گئے باجی؟ 5 ہو گئے نا، نہیں کہتے ہیں 7.5 ہو گیا۔ اچھا پہلے کتنے تھے ہمارے پاس؟ کون کون سے؟ پیچھے والوں کو مجھے لگتا ہے یاد نہیں ہے۔ سندھ، سرحد، پنجاب، بلوچستان، 4 صوبے تھے۔ اب 5واں بھی ہمیں مل گیا۔ اگر میری ریڈنگ کوئی غلط ہو تو مجھے ذرا کریکٹ کر دیجیے گا۔
गिलगित बल्तिस्तान भी हमें 5 सूबा मिल चुके हैं। हमारे मुल्क के पाकिस्तान के 5 सूबे। अब इन 5 सूबों की सकाफत भी अलग अलग है, कल्चर है। आपने कभी सुना होगा, देखा भी होगा, गिलगित बल्तिस्तान के उनके ड्रेसेस कैसे बड़े प्यारे से उन्होंने वो पहने में ड्रेसेस पहन के वो बताते, नुमाइंदगी करते अपने इलाके की। चलो पंजाब की तरफ जाते हैं। पंजाबी तो याद है, इतने काफ़ी बैठे लाचा पा के लंबे लंबे चोगे मुछा वाटर देना से पगड़ियाँ पाई हैं। फिर हम अपने पख्तून भाइयों को देखते हैं पेशावर में, उनका भी अंदाज बड़ा प्यारा। पेशावर वाले बलूचिस्तान वाले भाई काफ़ी लंबे वो घेरे वाले जो उन्होंने पहने थे कपड़े, उनके खूबसूरत लगते हैं। तो हर एरिया का एक अपना सिलसिला है, लेकिन उनकी अपनी जुबान भी है। पेशावर वालों की पख्तून जुबान आपको पता है, ठीक है। कराची वालों की कौन सी जुबान है? ऐसा रेडिया लेकर आ गया वो कहते कराची वालों की पंजाबी जुबान है। पंजाब वाले की जुबान है? पंजाब वालों की कौन सी जुबान है? पंजाब वाले पीछे बैठे जरा बताएंगे ऊंची सी। जी मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, कारो रोटी खा के मुझे समझ आ रही है। पंजाब वालों की जुबान पंजाबी है, पेशावर वालों की जुबान पख्तून है, सिंध वालों की जुबान सिंधी है, ठीक है। और जब हम दूसरी उर्दू स्पीकिंग की बात करें, जो माइग्रेट करके महाजरीन है, उनकी उर्दू स्पीकिंग जुबान है, लेकिन हर एक की अपनी जुबान है। तो फर्ज करें मुझे खुदा का रूह कहता है, खुदावंद यीशु मसीह मुझे हुक्म देता है कि जाओ, और जाकर पेशावर वालों को कलाम सुनाओ। अब जब मुझे पश्तो जुबान है तो मैं किमें सुनाऊँ? मुझे नहीं पख्तून जुबान आती। हाँ, एक छोटा सा मुझे याद है, जो बच्चे भी जानते हैं, द उस्ताद अकबर चैनल है शागिर टीवी। ये मैंने सीखा हुआ कि आपका प्यारा चैनल शागिर टीवी। तो इतना सा लफ्ज़ काफ़ी नहीं। मैं तो यीशु का गवाह हूँ, तो मुझे तो फिर वहाँ पर जाके उसकी ज़ुबान में, जब उसको नहीं समझाना है तो मेरे पास ज़ुबान नहीं। इसी तरह अगर मुझे हो सकता है किसी गोइन के इलाके में भेज दिया जहाँ इंग्लिश बोलनी पड़े, वो तो टोटली मेरी नहीं आती, उधर तो मैं फंस जाऊँगा। तो बोले हाउ आर यू, मैं दांत काट के हाँ वैसा ही हूँ। मुझे तो यीशु की गवाही देनी है, तो मैं क्या करूँगा भाई? बाइबल में तो पता क्या कह रही है, यीशु ने क्यों रोका था? आपको कुछ नज़दीक पहुँच गए। जब तक तुम्हें कुव्वत ना मिल जाए तुम बाहर ना जाना, क्योंकि अगे अलग अलग जुबान वाले बैठे हैं। किस तरह बोलोगे? कलाम मुक़द्दस में लिखा है, ईद पेंतीकोस्त के दिन जब जोर की आंधी का सन्नाटा था ना, बड़ी प्यारी कहानी है। जब पहला गवाह आया यीशु मसीह, पहला मददगार आया यीशु मसीह, उस वक्त क्या हुआ? आपकी तवज्जो है? जब यीशु मसीह आया तो आसमान हरकत कर रहा है। किस तरह? सितारा चलने लग गया। आपको याद है? जमीन पर बड़ा काम क्या हुआ? एक कमारी हामला हुई, बड़ा काम हुआ। पहला मददगार आया तो बड़ा काम हुआ। अब जब दूसरा मददगार आया तो कोई बड़ा काम जमीन पे नहीं होना। लिखा है जो 120 की जमात जवाब कर रहे थे कि यकायक आसमान से जोर की आंधी का सन्नाटा, और क्या हुआ कि ऊपर से आग से फटती हुई जुबानें आई और आकर उन 120 की जमात पर ठहर गई। और जैसे वो जुबानें ठहरी, वो गैर जुबानें बोलने लग गए, गैर जुबानें बोलने लग गए। अब जब वो गैर जुबानें बोलने लगे, आपकी तवज्जो जरा, हुआ क्या? वो उसी वक्त बाहर निकले जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की, आपकी बाइबल में ये लिखा है अमाल की किताब में, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की कुव्वत दी, इस तरह वो बोलने लगे। वो सीधा पख्तून भाई के पास जाकर कहते हैं, यीशु मसीह ने मेरे गुनाहों के लिए अपनी जान दी, वो मर गया जी उठा, हालेलुया। ये उसे वो जुबान दी गई जो एवेंजलिज्म की जुबान थी। कौन सी जुबान? मुबशराना जुबान दी गई, मुनादी की जुबान दी गई। ये वो जुबानें हैं। और आज जो हमें मिल रही हैं तरह तरह की जुबानें, ये आज हमें मिल रही है दुआ की जुबानें। और पौलुस कुरिन्थियों के खत के अंदर कलीसिया में कह रहा है कि जो बेगाना जुबानों में दुआ करता है वो शख्सी तरक्की करता है। कौन सी तरक्की? लेकिन जो नबूवत करता है वो कलीसिया की तरक्की की बात करता है, हालेलुया। आपको तो बेसमझ आ रहा है? शख्सी तरक्की की गवाही जिंदगी की है। क्योंकि जब कौन सी तरक्की है?
آپ جب غیر زبان بولتے ہو تو آپ کس طرح اس میں نبوت کر سکتے ہو؟ آپ غیر زبان میں کسی کے لیے نبوت کرو گے جب اس کو سمجھ ہی نہیں ہے وہ کیا سوچے گا؟ بائبل میں لکھا ہے یہ آپ کی شخصی ترقی کے لیے، خوب بولو، پنڈال میں بھی بولو، کوئی منع نہیں ہے، لیکن روح القدس آیا کس لیے تھا؟ آپ میں سے کتنے لوگ کہتے ہیں میں یسوع کا شاگرد ہوں؟ اب ہاتھ اٹھا کے بول سکتے ہیں؟ اب بول سکتے ہیں میں یسوع کا گواہ ہوں؟ یسوع کے گواہ کے لیے کیا بات لکھی ہوئی ہے؟ یروشلم سے شروع کرنا دنیا کی انتہا تک تم میرے کہاں تک گواہ ہو؟ اتوں عبادت کر کے تسی جدو کار چلے پانڈے تھوڑا انتظار کرتے، روٹیاں پکانا تھوڑا انتظار، اس کے بعد تسی کام تے جانا، بس یہ انتظار ہے۔ آپ یسوع کے گواہ کس طرح؟ صرف غیر زبانیں مانگ لینے سے آپ کیا بہت ترقی کر رہے ہو؟ آپ کی اپنی شخصی کا کوئی خالی نظر نہیں آ رہا کہ آپ غیر زبان میں گھروں میں دعائیں کر رہے ہو اپنے لیے ہی کہ میری شخصی ترقی ہو رہی ہے۔ شخصی ترقی کا مطلب ہے میں پاور جنریٹ کر رہا ہوں، اور جب پاور جنریٹ کرا تو یہ روحوں کے نوروں کے باپ کی طرف سے آ رہی ہے۔ تو وہ نوروں کا باپ کہتا ہے تم دنیا کے نور ہو، تو پاور جنریٹ کر کے آپ روشنی ہو۔ یسوع نے کہا کوئی بھی چراغ جلا کر بیڈ کے نیچے نہیں بلکہ دیوار پہ رکھتا ہے، آنے والوں کو روشنی دے۔ شخصی ترقی جب آپ کرتے ہو تو خدا آپ سے باتیں کرے گا، جا اس سے یہ بات کر، جا اس سے بات کر۔ یسوع کے گواہ جھوٹے نہیں، یسوع کے گواہ سچے ہونے چاہیے۔ عید پینتیکوست کے دن جب روح القدس ملا تھا وہ گواہی دینے کے لیے تھا۔ کون سا جی؟ اب آپ میں سے کتنے زور سے میرے ساتھ کہہ سکتے ہیں میں یسوع کا گواہ ہوں؟ بول سکتے ہیں ہاتھ اٹھا کر؟ کتنے بول سکتے ہیں یسوع کا گواہ ہوں؟ دوبارہ میں سننا چاہتا ہوں، میں یسوع کا گواہ ہوں۔ ہاتھ اوپر رکھیے گا، اب دوسرے والے کا ہاتھ پکڑ لیجئے اور اس کی طرف دیکھ کر بولیں میں یسوع کا گواہ ہوں۔ دوسرے کی طرف دیکھ کر بولیں میں یسوع کا، اور آپ کو پتہ ہے آپ نے وہ کام کرنا شروع کر دیا جو یسوع کی چاہت تھی، آپ گواہی دینا شروع ہو گئے ہو۔ ہاللیلویہ، اپنی لیے تالیاں بجائیے۔ صرف شفائیہ میٹنگوں پہ یہ نہیں کرو کہ آپ شفا لینے آئے ہو، آپ یسوع کے گواہ ہو۔ جب کسی کو نجات ملتی تو گواہی دے دینا، شفائیہ میٹنگ سے ملتی ہے نا گواہ کہ خدا نے میری زندگی میں یہ بڑا کام کیا، خدا نے میری زندگی میں یہ بڑا کام کیا، آپ گواہ ہو۔ تو پھر آپ یہ بتاؤ کہ یسوع مسیح دنیا کا کفارہ بنا ہے، نجات دہندہ ہے۔ انس مال نے کیا کمال بات کری، تیرے مار کھانے سے یسوع نے گواہ تھا۔ ہم بھی جب گواہ بن رہے ہیں، یسوع کے شاگرد بن رہے ہیں، تو ہمارے پاس ایک امانت ہے، وہ لفظ ہیں، اور بائبل کہتی ہے، آئیے ذرا حوالے پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ دوسرا سنفی ذرا نکالیے گا، میں چاہتا ہوں کہ اس کی طرف توجہ کریں، آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ان باتوں پر توجہ کریں۔ دوسرا سنفی باب نمبر 4، دوسرا کرنتھی باب نمبر 4 آیت نمبر 1۔ جتنے عید پینتیکوست میں روح القدس سے معمور ہوئے انہوں نے یہ باتیں کہی ہیں جو یہاں لکھی ہوئی ہیں۔ لکھا ہوا ہے بس جب ہم پر ایسا رحم ہوا کہ ہمیں یہ خدمت ملی تو ہم پر ایسا کرم ہوا کہ جب ہمیں یہ خدمت ملی، جاؤ یروشلم سے شروع کر اور دنیا کی انتہا تک تم میرے۔ تو جب ہم پر ایسا کرم ہوا کہ ہمیں یہ خدمت میں ہم شرماتے، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو شام کو وقت نکال کے دوسروں کو بولتے ہیں کہ آؤ ہم خدا کا کلام پڑھیں؟ آپ کتنوں کو بتاتے ہو کہ یسوع مسیح آپ کا نجات دہندہ ہے؟ آپ کتنے لوگوں کو خدا کے کلام کے مطابق توبہ کی طرف قائل کرتے ہیں، مائل کرتے ہیں؟ آپ بتا سکتے ہیں اپنے ہاتھ اٹھا کے میں کر سکتا ہوں یا میں نے کیا؟ اب چند ہاتھ اوپر ہوں گے، چند ہاتھ اوپر، اور کچھ سے جمائیاں رہے وقت پہ آ گیا بدلوں والا تھا کچن بھی ہیں کیونکہ آپ کی توجہ کلام کی طرف سے ہٹا رہا ہے۔ وہ ذرا دوبارہ پڑھیں، بس جب ہم پر ایسا رحم ہوا کہ ہمیں یہ خدمت ملی تو ہم ہمت
ہم شرماتے نہیں، ہمت نہیں آتے، بلکہ ہم نے شرم کی پوشیدہ باتوں کو ترک کر دیا اور مکاری کی چال میرے یہاں دیکھو بڑا لطیفہ آنا تھا یہ ادھر، مکاری کی چال۔ آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے سانپ کو دیکھا ہوگا، اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ سانپ کی زبان کیسی ہے، وہ جب باہر نکالتا ہے تو ایک اس کی زبان یا بیچ میں کٹ لگا ہوا ہے، اس کی دو زبانیں ہوتی ہیں۔ اور سانپ چلتا کیسے ہے؟ وہ کبھی ایسے ہوتا ہے اور کبھی رنگ رنگ کے چلتا ہے نا، مکاری کی چال۔ وہ جیسے یسوع دے شاگرد ہیں، یہ تھے ایسے یسوع دے شاگرد، اور ادھر ہم ادھر جب عبادتوں میں ہوں گے نا، گورا ہے یا کالا ہے یا سانولا ہے، ہاں جی ایسے یسوع نے خون خریدے ہیں، یہ تو بات سچ ہوگی۔ جیسے گھر جائیں گے کر لیں گے یسوع کا کام، بھی پتہ ہی ہے نا، گھر کا کام بھی کرنا ہے۔ ادھر کہتے ہیں جب یسوع پر ایمان لائے، ادھر آ گئے، یسوع میں تیرا خون خریدا ہوں، اور جیسے ادھر گئے، ہائے اور ربا نہیں لگتا پھر میرا۔ کتنی زبانیں سانپ کی؟ شاگرد کہتے ہیں کہ ہم مکاری کے ساتھ چال، تھوڑی پھر غیر زبانوں میں کی ترقی ہو رہی ہے؟ آپ کے پاس جو غیر زبان کے تحفے سے کیا ترقی ہو رہی ہے؟ ہر چوتھا بندہ کہتا ہے مجھے اسٹیج پر آنے دو۔ آپ اسٹیج پر آ کے کون سے تیر مارو گے یہاں سے، جب آپ کو یہ نہیں پتا کہ میں کس طرح کا بتاؤں گا؟ اس کے بعد سے زوردار تالیاں بجاؤ گے؟ سب سے میں بات سب میرے بہت کٹ تالیاں بھاجی مان نے، سیدر خادم ڈاکٹر جاوید ویلیم، گواہی ٹیلی ویژن کے روئے روایت جناب۔ تو آپ میں سے کتنے لوگ آج تیار ہوں گے کہ روح القدس ہماری زندگی میں کس کام کریں؟ ہم دعا کریں۔